हालेलुया हालेलुया। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। मेरे जीजो, खुदा का शुक्र करते हैं कि ये सारा कीमती मौका बख्शा ताकि उसके नाम को जलाल दे सकें, ताकि हम उसकी बंदगी करें। और मेरे जीजो, आज हम इकट्ठे हुए हैं ताकि उसके कलाम से सीखें। मेरे लिए, आपके लिए, सबके लिए खुदा का कलाम जो मोतबर है, और खुदा बाप जो हमारे लिए अच्छे मौके पैदा करता है ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को मजबूत करें, अपनी ज़िंदगियों को कायम करें उसमें, ताकि आज मौका है अपनी ज़िंदगियों को बदलने का। क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह जल्द आने वाला है और हमें अपनी तैयारी करने की ज़रूरत है। आज मेरे अज़ीज़ों, हम खुदा के पाक कलाम से सीखते हैं। हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि गुमराह करने वाली तस्वीरों का ज़ोर। मेरे जीजो, फिर मैं आपको बताऊंगा कि हमारा जो मजमून है, टॉपिक जो है वो ये है कि गुमराह करने वाली तस्वीरों का जोर। हम खुदा के पाक कलाम में देखते हैं, पहला सलातीन और उसका 22 बाब और उसकी 7 और 8 आयत में क्या लिखा है। लेकिन यूसुफ ने कहा, क्या इनको छोड़कर यहाँ खुदावंद का कोई नबी नहीं है, ताकि हम उससे पूछें। शाह इस्राइल ने यूसुफ से कहा कि एक शख्स इमला का बेटा मिकाया है तो सही, जिसके जरिए से हम खुदावंद से पूछ सकते हैं, लेकिन मुझे उससे नफरत है, क्योंकि वो मेरे हक में नेकी की नहीं बल्कि बदी की पेशनगोई करता है। यूसुफ ने कहा, बादशाह ऐसा ना कह। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मेरे जीजो, खुदा का हम शुक्र करते हैं कि हमें उसने अपने कलाम में तमाम बातें सिखाई हैं ताकि हम उसको सीखें। हमें आज ज़रूरी है उसके बात को सीखना। और यहाँ पे मेरे जीजो, सलातीन की जो किताब है, पहला सलातीन और उसके हमने जो 22 बाप और उसकी 7वीं 8वीं में देखते हैं कि यहाँ पे मेरे जीजो कहता है, यूसुफ कहता है कि खुदावंद का कोई नबी नहीं, यहाँ पे यानी खुदा का कोई नबी नहीं है। तो मेरे जीजो नबी था मिकाया नबी, इसने अख्याब को आगाह करता है कि आखिरी अख्याब कहता है कि जिसके जरिए से हम पूछ सकते हैं, यानी जिसके जरिए से हम पूछ सकते हैं, मगर वो उससे मुझे नफरत है। वो मेरे हक में पेशनगोई नहीं करता, मेरे हक में जैसे मैं चाहता हूं उस किस्म की वो बात नहीं बताता। मेरे अजीजों, आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि हमारे मतलब की बात होनी चाहिए, कलाम भी जो सुनाया जाए वो हमारे लिए सुनाया जाए, मगर वो इस किस्म का सुनाया जो हमारी खुशामदीद के लिए सुनाया जाए, ना कि हमें तनकीद की जाए। आज मेरे जीजो यही मसला है। आज यही हम बात को सीखते हैं, यही बात को देखते हैं कि हर कोई यही कहता है कि फला पास्टर का, फला पादरी ने जो कलाम सुनाया है ये तनकीद बोध करता है, ये तनकीदी कलाम है। लेकिन मेरे जीजो, यहाँ पे जब हम देखते हैं कि अख्याब बादशाह जो है ये कहता है कि ये इससे मुझे नफरत है, क्योंकि जब भी कलाम सुनाता है कि मेरे हक में नेकी की बात नहीं करता बल्कि बदी की पेशनगोई करता है। तो मेरे जीजो, खुदा जो है किसी का तरफदार नहीं है, खुदा किसी का भी तरफदार नहीं। खुदा यही चाहता है कि आज जिस तरह का कोई इंसान है उसको उसी तरह वो टीच करता है। लेकिन मेरे जीजो, खादमों के जरिए, अपने पाक रूह के जरिए, अपने रूह कुद्दस के वसीला से वो हमारी तरबियत करता है। और यहाँ पे भी वो तरबियत कर रहा है, यहाँ पे अख्याब बादशाह की, यूसुफ इसके साथ है। लेकिन मेरे जीजो, आज भी बहुत से लोग चाहते हैं कि उनकी खुशामदीद वाला कलाम हो, उनको बुरा ना लगे, उनके साथ कलाम जो किया जाए वो उनके हक में होना चाहिए। बस
آج بھی میرے عزیزو اگر کسی کو کوئی بری بات یا کوئی بات اس کو بتا دو، یا اس کا گناہ اس کو بتا دو، یا کوئی غلطی اس کی بتا دو، یا اس کے بتا دو کہ یا تو صحیح نہیں چل رہا، تو میرے عزیزو بہت سے لوگ جو ہیں وہ اس پاسٹر کے خلاف ہو جاتے ہیں۔ میرے بھی بہت سے خلاف ہیں، کیونکہ مجھے بھی اکثر یہی کہا جاتا ہے کہ آپ تنقیدی کلام تنقید کرتے ہیں۔ تو میرے عزیزو آج ضروری یہی ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے بھی جو کلام کیا ہے، اگر ہم دیکھیں یسوع مسیح کی کلام جو اس نے سنایا، یا فقی فریسیوں سے بات چیت کی، یا لوگوں سے بات کی، تو یسوع مسیح میں کوئی نرمی نظر نہیں ہمیں آتی۔ وہ تنقید ہی کرتا تھا، انہیں کہتا تھا، بتاتا تھا کہ بھئی تم جو کرتے ہو یہ صحیح نہیں کرتے، بلکہ تم سفیدی پھری ہوئی قبریں ہو۔ تو میرے عزیزو آج ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم پریشان ہو جائیں اگر خدا ہم سے کلام کرے تو۔ اسی طرح یہاں پہ بھی جو یہ بادشاہ ہے، یہ سے کہتے ہیں میرے حق میں پیشن گوئی نہیں کرتا۔ تو اسی طرح میرے عزیزو میکایا جو نبی تھا، یہ 900 عیسوی قبل مسیح میں اسرائیل میں تھا۔ نبی کا مطلب ہے عبرانی میں یہوہ کی مانند کون ہے۔ اخیاب چاہتا تھا کہ میری مرضی کا نبوت ہونی چاہیے، جی میری مرضی کی بات ہو وہ ٹھیک ہے اس کے لیے۔ اور میرے عزیزو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ گمراہ کرنے والی تفسیر، یہ ہمارا جو موضوع آج کا یہ ہے، تو ہم اسی طرح سے ہم نے 22 باب میں پہلے دیکھا ہے 7ویں اور 8ویں آیت۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں پہلا سلاطین 22 باب اس کی 19 اور 23 آیت میں کیا لکھا ہے۔ تب اس نے کہا، اچھا تو خداوند کے سخن کو سن لے۔ اس نے کہا کہ خداوند اپنے تخت پر بیٹھا ہے اور سارا لشکر اس کے دائیں ہاتھ اور بائیں کھڑا ہے۔ اور خداوند نے فرمایا، کون اخیاب کو بہکائے گا تاکہ وہ چڑھائی کرے اور رمات جلاد میں کھیت آئے۔ تب کسی نے کچھ کہا اور کسی نے کچھ، لیکن ایک روح نکل کر خداوند کے سامنے کھڑی ہوئی، یعنی ایک روح نکل کر خداوند کے سامنے کھڑی ہوئی اور کہا، میں اسے بہکاؤں گی۔ اور خداوند نے اس سے پوچھا، کس طرح؟ اس نے کہا، میں جا کر اس کے سب نبیوں کے منہ میں جھوٹ بولنے والی روح بن جاؤں گی۔ اس نے کہا، تو اسے بہکا دے گی اور غالب بھی آئے گی، ورنہ جا اور ایسا ہی کر۔ میرے عزیزو یہاں پہ ہم اس بات کو سیکھتے ہیں، اس بات کو سمجھتے ہیں کہ یہاں پہ یہ لکھا ہے کہ جھوٹ بولنے والی تاثیر، یعنی جھوٹ بولنے والی روح، وہ کہاں سے جو میرے جو تاثیر ہے یا روح ہے، یہ کہاں سے آئی ہے؟ خدا کے تخت کے۔ کہتے ہیں خدا کے دائیں اور بائیں پہ یہ ساری لشکر کھڑا تھا، تو خدا نے کہا کہ کون جائے گا کہ جو اخیاب کو بہکائے۔ میرے عزیزو وہاں سے جھوٹ بولنے والی روح نے کہا کہ خداوند کے سامنے کھڑی ہوئی اور اسے بہکاؤں گی اور جھوٹ بولنے والی روح بن جاؤں گی، یعنی وہ جھوٹ بولنے والی روح بن گئی۔ جھوٹ بول کر اس نے سارے نبیوں میں وہی بات کہی، اور سب نبی جو تھے انہوں نے جھوٹ بولا۔ اور جھوٹ بولنے والی اسی طرح میرے عزیزو کلام میں لکھا ہے، ہم جب خطوں میں پڑھتے ہیں وہاں پہ لکھا ہے کہ ہر روح کا اعتبار نہ کریں، ہر روح میں یہ نہ سمجھے کہ یہ بھی سارے پاک روح ہیں یا سب نے پاک روح پایا ہوا ہے۔ نہیں میرے عزیزو، پرکھنے کے لیے بھی بائبل ہمارے پاس ہے، ہم اسی میں سے پرکھ سکتے ہیں، اسی میں سے جان سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ اگر جھوٹ بولنے والی خدا کے تخت سے روح آ سکتی ہے تو میرے عزیزو کیا نبیوں کو وہاں پہ بہکا سکتی ہے؟ جتنے اس کے نبی تھے سب میں وہ آ کے ڈل گئی،
سارے جھوٹ بولنا شروع ہو گئے. تو میرے عزیزو آج بھی خدا ان قوموں کو، ان خادموں کو، ان لوگوں کو برباد کر سکتا ہے اسی طرح، کیونکہ خدا کے ہاتھ میں سب کچھ. ہم یہ نہ سمجھیں کہ ہم جو بول رہے ہیں ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن ہم اس بات کو سیکھیں، سمجھیں کہ خدا کے تخت سے ہی میرے عزیزو ساری روحیں آتی ہیں، ساری روحیں وہاں پہ ہی ہیں. یہاں پہ جھوٹ بولنے والی جو روح ہے وہاں سے آئی، اس نے کہا میں بہکاؤں گی تاکہ اس کے سارے نبی کیا بولیں؟ جھوٹ بولیں. تو میرے عزیزو یہ عام سی کامن سی بات سمجھیں اس کو، یہ خدا کے تخت سے آئی ہے جھوٹ بولنے والی روح. تو میرے عزیزو اسی لیے ہم سب لوگ جب ہم کہتے ہیں آپ بھی نجات یافتہ ہیں، آپ بھی روح القدس یافتہ ہے، آپ نے بھی روح القدس پایا ہے، سارے کہیں گے ہاں جی ہم نے پایا ہے. لیکن میرے عزیزو اسی لیے کلام میں لکھا ہے ہر روح کا اعتبار نہ کریں. تو ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے کہ گمراہ کرنے والی تاثیریں، گمراہ کرنے والی تصویروں کا اخیر زمانے میں زور ہے. آج میرے عزیزو اس بات کو سیکھیں، سمجھیں کہ آج ایسا نہ ہو کہ میرے جھوٹ بولنے والی تصویریں، بدعتی تصویریں، بدعت پھیلانے والی تصویریں، وہ روحیں جو روحوں کو برباد کرتی ہیں، اور روحیں وہ روحیں بن کے آتی ہیں، لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ مجھ میں کون سی روح کام کر رہی ہے. خدا کی روح کام کر رہی ہے، اور خدا کی روح کون سی روح ہے؟ سچائی کی روح ہے، حکمت کی روح ہے، یا خدا کا کون سا ہم سے کام ہو رہا ہے؟ ہم میں جو پاک روح مل گیا ہے تو میں نے کون سا کوئی خدا کے لیے کام کر رہا ہوں؟ میرے عزیزو آج دعویٰ کرتے ہیں مجھے پاک روح مل گیا، غیر زبانیں سنیں ان کی، لیکن جب کرپشن کے بارے میں دیکھیں تو کرپشن بھی ان کی عروج پہ ہوتی ہے. یعنی سب سے جو زیادہ پیسے کھانے والا، یا جو بھی پیسے کے لالچ میں، یا عمارتوں کے لالچ میں، املاک کے لالچ میں، یا کوئی زمینیں بیچنے کے لالچ میں، یا کوئی جس طرح چرچوں کی زمینیں بیچتے ہیں، یہ سب کچھ کرتے ہیں، یہ کہاں سے ان کے اندر آتا ہے؟ پھر دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ہمارے اندر پاک روح کام کر رہا. تو میرے عزیزو آج ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے کہ خدا کے تخت سے یہ روح آئی. اور یہاں پہ دوسرا تواریخ اس کی 18 باب اور اس کی 22 آیت میں بھی یہی والا آپ کو ملے گا، وہاں پہ بھی آپ یہ پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں خوف کی روح. کون سی روح جی؟ خوف کی روح جو ہے یہ بھی خدا کے تخت سے، یعنی خدا کی طرف سے آتی ہے. جی ہم دیکھتے ہیں یہاں پہ خدا کے پاک کلام میں یسایہ 37 باب اس کی 7 آیت میں کیا لکھا ہے؟ دیکھ میں اس میں ایک روح ڈال دوں گا اور وہ ایک افواہ سن کر اپنے ملک کو لوٹ جائے گا، اور میں اسے اسی کے ملک میں تلوار سے مروا ڈالوں گا. میرے عزیزو یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ اس بادشاہ کے لیے یہاں پہ لکھا ہے کہ شاہ اسور کے بارے میں یہاں پہ لکھا ہے کہ خدا نے کہا یہاں پہ کہ میں ایک روح ڈال دوں گا، میں اس میں ایک روح کو ڈال دوں گا، اور وہ جو روح ہے اس میں خوف پیدا ہو جائے گا، یعنی خوف آ جائے گا. اور یہاں پہ وہ کہتا ہے کہ وہ ڈال دوں گا، اور وہ ایک افواہ سن کر، افواہ کو پھیلائے گا، افواہ سن کے میرے عزیزو اپنے ملک کو کیا کرے گا؟ لوٹ جائے گا، بھاگ جائے گا، چلے جائے گا، اور میں اس کے ملک میں جا کے اس کو مرواؤں گا، وہاں پہ جا کے تلوار سے وہ مارا جائے گا. تو میرے عزیزو آج اس بات کو سیکھنا ہے، آج اس بات کو سمجھنا ہے کہ خدا کی طرف سے یہاں پہ روح آئی. کون سی روح آئی؟ خوف کی روح. کہتے ہیں خوف کی روح آئی، اور دیکھ کر اس میں ڈال دوں گا، اور وہ ڈال دی گئی، افواہ سن کے اپنے ملک کو بھاگ گیا. تو میرے عزیزو آج حکمت سے اپنی زندگی بسر کریں. یہ گمراہ کرنے والی تصویریں ہیں، یہ گمراہ کرنے والی ہیں، اور ایک خیر زمانے میں ہر
इंसान को बचना बहुत मुश्किल है। वो पता नहीं कैसे बचेगा, वही बचेगा जिस पर खुदा का रूह है, और जो खुदा का रूह में जो बस जाएगा अगर, तो फिर वही बच सकते हैं। और मेरे जीजो यहाँ पे लिखा है, हमने पढ़ा है इस यशायाह की किताब में उसके 37 बाब की 7 में जो पढ़ा है कि एक अफवाह से वो क्या आएगा, भाग जाएगा। तो आज मेरे जीजो बहुत से लोगों में खौफ की रूह काम करती है, खौफ होता है, उनमें खौफे खुदा नहीं होता, खौफे दुनिया होता है, खौफे मौत होता है। खौफ जब उनके अंदर आ जाता है कि वो कहते हैं कि मेरी जान को कोई कत्ल ना कर दे, मेरी जान किसी के हाथ में ना चले जाए, या हम मर ना जाए, हमें कोई मार ना दे, तो ये भी मेरे जीजो एक खौफ का रूह है उनके अंदर। तो आज हमने ये देखा खौफ का रूह। तीसरे नंबर पर हम इस बात को सीखते हैं जो खुदा के तखत से ये रूहें आती हैं। तीसरी रूह को हम देखते हैं कजरोई की रूह। कजरोई जी, यशायाह 19 बाब और उसकी 14 आयत में क्या लिखा हम देखते हैं। खुदावंद ने कजरोई की रूह उनमें डाल दी है और उन्होंने मिस्रियों को उनके सब कामों में उस मतवाले की तरह भटकाया जो क्या करते हुए डगमगाता है। मेरे जीजो यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे कजरोई की रूह इनमें डाल दी गई। कजरोई का मतलब है टेढ़ी चाल चलना, उल्टे रास्ते चलना, उल्टे रास्ते पर चलना, मतवाले की तरह भटकते जाना, यानी डगमगाते जाना, भटकाए जाना, और जब जो क्या करते हुए चलते हैं, यानी उनके क्या उनके होती है, डगमगाते हैं, अपने कदमों पर नहीं ठहरते, और वो जो मेरे जीजो कजरोई की रूह, टेढ़ी चाल, उनकी चाल खुदा की मर्जी के मुताबिक नहीं हुई, बल्कि उनकी चाल भी टेढ़ी हो गई, उल्टे रास्ते चलना शुरू हो गए, और मतवाले की तरह भटकते फिरे, और मेरे जीजो जो क्या करते हुए डगमगाते हैं, उस तरह के उनके हालात हो गए। ये भी रूह कहां से आई? कहता है कि मैं उनको उनमें कौन सी रूह डालूंगा? कजरोई की रूह। तो मेरे जीजो ये भी खुदा की तरफ से ये रूह आई और उनमें डली। और यहां पे हम देखते हैं कि चौथे नंबर पर कौन सी रूह है? उन्होंने खुदावंद की सच्चाई को बदल डाला। हाँ जी, हम इस बात को देखते हैं चौथे नंबर पर। रोमियो का खत पहला बाब 25 आयत को हम देखते हैं। इसलिए कि उन्होंने खुदा की सच्चाई को बदलकर झूठ बना डाला और मखलूकात की ज्यादा परस्तश और इबादत की बनिस्बत उस खालिक की के जो आबाद मबूद है। आमीन। मेरे जीजो यहाँ पे हम इस बात को सीखते हैं कि उन्होंने खुदा की सच्चाई को क्या कर दिया? बदल डाला। उन्होंने खुदा की सच्चाई को कहां से ये आदत आई उनके अंदर? कहां से ये रूह आई? कहां से ये फितरत आई? ये भी मेरे जीजो खुदा की तरफ से ये फितरत उनके अंदर आई, ताकि वो नालायक हरकतें करें, ताकि वो बुराई की तरफ जाएं, ताकि वो मेरे जीजो अपनी ख्वाहिशों में खुश रह सके। उन्होंने खुदा की सच्चाई को बदल डाला, झूठ बना डाला। झूठ किस में बदला? झूठ में बदल डाला। और यानी मेरे जीजो सच्चे खुदा को छोड़कर बुतों के पीछे चले गए, बुतों की पैरवी की, और खुदा मेरे जीजो बुतों को खुदा मानने लगे, यानी बुतों को अपना खुदा मानने लगे, बुतों पर ही भरोसा करना शुरू हो गए, बुतों पर यकीन करना शुरू हो गए, बुतों को खुदा से बढ़ के ज्यादा तरजीह देना शुरू कर दी उन्होंने। और कहता है मेरे जीजो बुत एक झूठ है, जो बुत जो है एक झूठ है, यानी खुदा की झूठी नुमाइंदगी उसमें नजर आती है, झूठी नुमाइंदगी लोग करते हैं। इसी तरह मेरे जीजो
बुत बुत परस्त जो यहाँ पे लोग हैं, उसी को उन्होंने बुत बनाया, उसी को मेरे अजीजों अपना खालिक मान लिया, अपना मालिक मान लिया, अपना खुदा मान लिया, अपना सब कुछ उसे मानकर उसे सजदा करना शुरू हो गए। तो मेरे अजीजों ये चौथे नंबर पर कि सच्चाई को झूठ बनाने वाले, आज भी मेरे अजीजों बहुत से ऐसे लोग हैं जो सच्चाई को झूठ बनाते हैं, जबकि कलाम की सच्चाई है, बाइबल की सच्चाई है, अंजील की सच्चाई है, उसको झूठ में बदलने की कोशिश करते हैं, कहते हैं कि ये झूठ है, ये सच नहीं है, ये तो सच्ची किताब नहीं है। तो मेरे अजीजों यहाँ पे भी हमें इस बात को देखना है कि ये तस्वीर कहाँ से आई, ये तस्वीर खुदा की तरफ से ही है, वो तखत से ही है, खुदा ने भेजा ताकि मेरे अजीजों इस बात को देखे और ताकि वो जाने कि आया ये बुराई की तरफ जाते हैं या अच्छाई की तरफ जाते हैं। आज भी खुदा ने रास्ते दिए हैं, दो रास्ते हैं। आज लोगों को देखता है कि गुमराही की तरफ उनको ज्यादा मजा आता है या सच्चाई की तरफ, और गुमराह करने वाली तस्वीरों के अंडर में हो जाते हैं, उसके कंट्रोल में हो जाते हैं। तो मेरे अजीजों आज ये जो दौर जा रहा है इसमें गुमराह करने वाली तस्वीरें, गुमराह करने वाली तंजीमें, गुमराह करने वाली बिदती जो लोग हैं या जो मिशनें हैं या जो चर्चेज हैं, जो लोग हैं, वो यही बात तो वो कर रही हैं ताकि वो सच्चाई को झूठ में बदलने की कोशिश करती है, सच्चाई को झूठ में बदलती हैं। इसी तरह और इस तरह मेरे अजीजों उस खालक की तौहीन करती है जो बुत परस्ती की तरफ है, जो बिद्दत की तरफ है। जो मेरे अजीजों आज इस बात को सीखना है कि खुदा आज मेरे अजीजों गुमराह करने वाली तस्वीरों का गुमराह करने वाली जो मेरे अजीजों तस्वीरें हैं उनका जोर है। आज हम जहां भी देखते हैं, मीडिया में देखें, मुआशरे में देखें, हर जगह पे देखें, मनमानी हो रही है, अपनी मर्जी हो रही है, ना कि खुदा की मर्जी। आज भी मेरे अजीजों जरूरी है कि खुदा की मर्जी को हम तरजीह दें, खुदा के पैगामात को तरजीह दें, खुदा की तरफ मेरे जो ध्यान लगाएं। आज मेरे जो लोग उतना टाइम खुदा के कलाम की तरफ नहीं लगाते जितना टाइम वो अपनी ज़रूरियात पे या मेरे जो अगर कोई मोबाइल की तरफ लगाते भी हैं तो हंसी मजाक की तरफ ज्यादा अपने आप को खुश करने की कोशिश करते हैं। वो आर्जी खुशी है, वो हकीकी खुशी नहीं है। उस हकीकी खुशी को लेना है तो खुदा के अजीजों, और इसी तरह मेरे अजीजों वो खुदा उस खालक की क्या करते हैं, तौहीन करते हैं, जो सच्चाई को झूठ में बदल डालते हैं, जो अब तक मबूद है, जो अब तक कायम रहने वाला है, जो अब तक कायम रहेगा, हमेशा तक कायम रहेगा। हमेशगी की तरफ मेरे अजीजों तवज्जो करें, क्योंकि जब हम उसके ताबिया हो जाएंगे तो हम भी हमेशा तक कायम रहेंगे। इसी तरह मेरे अजीजों यानी तमाम इज्जत और जलाल उसी को उसके लायक है, वही लायक है, इज्जत और जलाल के वो लायक है। उसे इज्जत देनी सीखे, उसे जलाल देना सीखे। आज अपने आप को तैयार करे ताकि उसके नाम को जलाल दे सके। और इसी तरह पांचवी बात मेरे अजीजों हम सीखते हैं कि गुमराह करने वाली रूह यानी गुमराह करने वाली रूह यानी गुमराह करने वाली तस्वीरें वो कहां से हैं? खुदा की तरफ से, ये उसके तख्त पे खड़ी हैं। यहां पे हम देखते हैं दूसरा थस्सलुनीकियों दूसरा बाब उसकी 11वीं आयत में क्या लिखा है, इसी सबब से खुदा उनके पास गुमराह करने वाली तस्वीर भेजेगा ताकि वो झूठ को सच जाने। वाह! यानी मेरे अजीजों यहां पे हम इस बात को देखते हैं कि गुमराह करने वाली रूह, गुमराह करने वाली तस्वीर कहां पे है। यहाँ पे क्या कहता है, इसी सबब से खुदा उनके पास, उन लोगों के पास जो खुदा की मर्जी को
مرضی نہیں جانتے, جو خدا کو ترجیح نہیں دیتے, خدا کو وہ درجہ نہیں دیتے جس درجے پہ خدا کو رکھنا چاہیے, تو میرے عزیزو اسی طرح خدا بھی پھر یہاں پہ ان کو یہاں پہ کہتا ہے کہ وہ اسی سبب سے خدا ان کے پاس گمراہ کرنے والی تاثیر بھیجے گا تاکہ وہ جھوٹ کو کیا کرے, سچ جان لے, یعنی جھوٹی باتوں کو سچ جانے. تو میرے عزیزو آج وہ جو اس قسم کے لوگ ہیں جو جھوٹ کو سچ جاننا شروع کر دیتے ہیں, بلا شبہ جھوٹ یہ ہے کہ مخالف مسیح, وہ لوگ ہیں جو مخالف مسیح ہیں اور خدا ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور وہ خود ہی خدا بن جاتے ہیں. وہ خود ہی میرے عزیزو آج میرے عزیزو ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے روبوٹ بنانے شروع ہو گئے ہیں اور وہ روبوٹ میں سارے پروگرام کو فٹ کر دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے آج دیکھیں روبوٹ بنا دیا, روبوٹ تو سارے کام کر رہا ہے ہمارے کہنے پہ. اور میرے عزیزو وہ خود خالق بننے کی کوشش کرتے ہیں, وہ خود خدا بننے کی کوشش کرتے ہیں, وہ خود خدا بن رہے ہیں, لیکن میرے عزیزو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم کیا ہیں, خدا ہیں. اس روبوٹ کا کیا ہے, خدا ہے. ہم دنیا کو چلا رہے ہیں یا دنیا کو ہم بچا رہے ہیں یا ہم دنیا کے لیے بہت سٹرگل کر رہے ہیں. تو میرے عزیزو وہ خود خدا بننے کی کوشش کرتے ہیں. اور اسی طرح میرے عزیزو گمراہ کرنے والی روح اور گمراہی کی طرف لے کے جانے والی روح تاثیر ہے. اور میرے عزیزو اسی طرح ہم اس بات کو سیکھتے ہیں, یہ قبول کرنے سے انکار کیا ہے کہ خدا یسوع مسیح مجسم ہو کے ظاہر ہوا ہے. بہت سے لوگ ہیں, بہت سے ایسے میرے عزیزو گمراہ کرنے والی یعنی وہ تاثیر ان کے اندر ہے, یعنی جو جھوٹ کو سچ جانتی ہے. اور میرے عزیزو اسی طرح میرے عزیزو وہ خدا کی جو مجسم ہونا, اس مجسم ہو کر ظاہر ہوا ہے, جب وہ اس دنیا میں تھا تو اس نے خبردار کیا تھا کہ میں اپنے باپ کے نام سے آیا ہوں اور تم مجھے قبول نہیں کرتے. اور میرے عزیزو یوحنا کی انجیل اس کا 5 باب اس کی 43 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے یہاں پہ کیا کہا تھا, میں باپ کے نام سے آیا ہوں اور تم مجھے قبول نہیں کرتے. اگر کوئی اور اپنے ہی نام سے آئے تو اسے قبول کر لو گے. یعنی میرے عزیزو خداوند یسوع مسیح یہاں پہ کہتا ہے, بتاتا ہے کہ وہ مجسم ہو کر دنیا میں آیا, لیکن مخالف مسیح جو ہیں لوگ وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ مجسم ہو کے خدا نہیں آیا, لیکن مسیح یسوع میں خدا خود مجسم ہو کے آیا تاکہ گناہ سے نجات مل سکے, گناہ سے رہائی مل سکے. اور میرے عزیزو وہ اس سچائی کو جھوٹ میں بدلنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ جھوٹ میں بدلتے ہیں. اور خداوند یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں کس کے کہنے پہ آیا ہوں, کس کے نام سے آیا ہوں, باپ کے نام سے, اپنے باپ کے نام سے آیا ہوں اور تم مجھے قبول نہیں کرتے. تو میرے عزیزو کہتا ہے کہ چنانچہ اب گناہ کے شخص کو قبول کرتے ہو, یعنی وہ چنانچہ اب وہ گناہ کے شخص کو کیا کرتے ہیں, قبول کرتے ہیں جو اپنے ہی نام سے آیا ہے, وہ اپنے ہی نام سے آیا ہے. اور میرے عزیزو ابھی جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہودی لوگ اپنے مسیح کے لیے تیاری کر رہے ہیں, وہ اپنے ہی نام سے آئے گا, وہ کہے گا کہ میں مسیحی ہوں. اور میرے عزیزو بہت سے لوگ جو ہیں اس پہ یقین کرنے کی کوشش کریں گے. تو اسی طرح میرے عزیزو وہ جو گناہ کا شخص ہے, یعنی وہ جو گناہ کے شخص کو قبول کرتے ہیں جو اپنے ہی نام سے آتا ہے, خدا کے طور پر پرستش کا مطالبہ کرے گا, یعنی وہ کہے گا کہ میری پرستش کی جائے. وہ جو مسیح آئے گا وہ یہ کہے گا کہ میرے نام کی پرستش کرے, مجھے میری پرستش کرے, مجھے سجدہ کرے. تو میرے عزیزو آج ہمیں اس بات کو سیکھنا ہے کہ سجدہ صرف اور صرف
खुदा बाप और उसके बेटे का है, उसी को हम सजदा कर सकते हैं, और कोई दुनिया में ऐसी शख्सियत नहीं जिसे हम सजदा कर सकते हैं। इसी तरह मेरे अजीजों, अगर कोई शख्स अपने दिल में बुत नक्श करे, अगर कोई अपने दिल में कोई बुत बना ले, कोई शबी बना ले, कोई ना कोई चीज बना के वो इबादत करे, तो मेरे अजीजों वो बुत की परस्तिश कर रहा है। और यहाँ पे हम देखते हैं खुदा के पाक कलाम में हिजकिय्याह 14 और उसकी 4 आयत में क्या लिखा है, इसलिए तू उनसे बातें कर और उनसे कह के खुदावंद खुदा यूं फरमाता है कि बनी इस्राएल में से हर एक जो अपने बुतों को अपने दिल में नफ्स, यानी वहां पे अपने दिलों में उन्होंने नक्श कर लिया है, नस्ब कर लिया है, रख लिया है। तो आज भी मेरे अजीजों बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी सोच के मुताबिक उन बुतों को अपने दिल में रख लिया है, उन बुतों को अपने दिल में। और मेरे अजीजों, इसी तरह इस बात को सीखना है कि वो निस्ब जो किए हुए हैं बुत, तो मेरे अजीजों इसी तरह वो आज उन बुतों को तोड़ने की जरूरत है। मसीह का बुत, मरियम का बुत और बुत जो हैं, जो हैं उनके जो सेंड हैं, उनके जो बुत हैं, तो मेरे अजीजों उन बुतों को भी अपने दिलों में निफ्स किया हुआ है, उन्होंने रखा हुआ है। आज मेरे अजीजों कहता है अगर किसी शख्स ने अपने दिल में बुत निफ्स किए हैं तो वो उन बुतों को निकाले, तो खुदा उनके बुतों के मुताबिक उनको जवाब देता है, उनके बुतों के मुताबिक उनको बताएगा। इसी तरह मेरे अजीजों मुखालिफ मसीह जो है वो यहूदियों में से आएगा, वो यहूदी अपने आप को शो करेगा, यहूदी वो साबित करेगा कि मैं यहूदी हूं। तो मेरे अजीजों इसी तरह आज भी जो कि मेरे अजीजों मुखालिफ मसीह हैं, तो मेरे अजीजों असल में वो अपने आप को शो करते हैं कि हम खालिस हैं, हम खुदा के लोग हैं, हम उसके रहबर हैं। इसी तरह मेरे अजीजों इस बात को सीखना है कि वो ऊपर से ही वो बात आती है, यानी वो खुदा की तरफ से जो रूहें हैं, तस्वीरें जो हैं खुदा की तरफ से आती हैं ताकि वो उसे कर सके। इसी तरह हिजकिय्याह मेरे अजीजों 28 बाब और उसकी हम 9-10 आयत में देखते हैं, क्या तू अपने कातल के सामने यूं कहेगा कि मैं इलाह हूं, हालांकि ना अपने कातल के हाथ में इलाह नहीं बल्कि इंसान है, तो तू अजनबी के हाथ से नामख्तून की मौत मरेगा, क्योंकि मैंने फरमाया है, खुदावंद फरमाता है। मेरे अजीजों, यहाँ पे उस यहूदी उस वक्त किसी के फरेब में नहीं आएंगे, और जब तक वो मसीह मौऊद होने के साथ साथ ये दावा ना करे कि मैं यहूदा के कबीले में से हूँ, दाऊद के खानदान से हूँ, और वो इस बात का फैसला वो अपने को दावा करेगा। इसी तरह दानियल की किताब उसके 11 बाब और उसकी 37 और 38 आयत में भी हम वहां पे यही बात को सीखते हैं कि वो यहूदियों में से निकलेगा और अपने को साबित करेगा कि मैं यहूदा के कबीले से हूं और मैं दाऊद के खानदान से हूं, तो मेरी जो है वो यहूदियों में से निकलेगा। और इसी तरह मेरे अजीजों आज भी उसकी तस्वीर जो उसकी तस्वीर है वो दूसरी कौमों में भी काम करती है। दूसरी कौमें भी आजकल मुखालफत करती हैं मसीह यीशु की। जब वो मुखालफत करती है तो वो तस्वीर, गुमराह करने वाली तस्वीरें जो हैं, उसका जो जोर है वो आखिर जमाने में ये हो रहा है। आज हम देखते हैं कि उसका जोर चल रहा है। इसी तरह मेरे अजीजों हमें इस बात को सीखना है। हम देखते हैं कि दूसरा थस्सलुनीकियों उसका 2 बाब उसकी 12वीं आयत में क्या लिखा है, और जितने लोग हक का यकीन नहीं करते बल्कि नाराजगी को पसंद करते हैं वो सब सजा पाएंगे। मेरे अजीजों, फजल के
इस फजल के ज़माने में जो लोग खुशखबरी सुनते हैं मगर मसीह पर ईमान नहीं लाते, वो सुन रहे हैं। आज हम देखते हैं कि लोग मीडिया के ज़रिए से, कैसेट के ज़रिए से, खादमों के ज़रिए से, क्रूसड के ज़रिए से मौजज़ात होते हुए देखते हैं और फिर भी ईमान नहीं लाते, फिर भी खुदा की जो बरकत है उसमें शामिल नहीं होते। तो मेरे अज़ीज़ों, इसी तरह मगर मसीह पर ईमान नहीं लाते, उनको फ़ज़ाई इस्तकबाल के बाद दूसरा मौका मिलेगा। अगर वो आज इस बात का यकीन नहीं कर रहे, अगर ईमान नहीं ला रहे, तो उनको फ़ज़ाई इस्तकबाल, यानी हम जब देखते हैं कलीसिया ने फ़ज़ाई इस्तकबाल करना है मसीह यीशु का, तो मेरे अज़ीज़ों वहाँ पे के बाद में उनको दूसरा मौका नहीं मिलेगा। अगर लोग अब खुदावंद यशवा मसाया को पर ईमान नहीं लाते, तो वो उस वक्त मुखालफे मसीह पर ईमान लाएंगे जो आज मसीह पर ईमान नहीं लेके आ रहे, जो मसीह की मर्जी के मुताबिक नहीं चल रहे, जो कलाम को तरजीह नहीं देते, जो कलाम के मुताबिक नहीं चल रहे, तो मेरे अजीजों वो किस पर ईमान लाएंगे? मुखालफे मसीह पर ईमान लाएंगे। उस मुखालफे मसीह पर ईमान लाएंगे जो अपनी परस्तश करवाएगा, जो अपने आप को ये कहेगा कि मैं खुदा हूं, मेरी परस्तश करो। तो मेरे अजीजों वो लोग किसी झांसे में आके किसी न किसी तरीके से उनको अपनी तरफ खींचेगा, अपनी तरफ लेके आएगा, या ऐसे वो सारे रास्ते बंद कर देगा कि ताकि उनको उस बात को या मानना ही पड़ेगा लाजमी। लेकिन मेरे अजीजों जो वो छाप नहीं लगवाएगा, जो वो मोहर नहीं लगवाएगा इंसान, वही खुदा के तख्त में जाएगा, वही उस बादशाही में दाखिल हो सकता है। जो 666 की जो मोहर नहीं लगवाएगा वही खुदा के बेटे बेटियां हैं। आज मेरे अजीजों वो लोग जो आज मसीह को कबूल नहीं कर रहे, जो मसीह पर ईमान नहीं लेके आ रहे, जो अपनी जिंदगी खुदावंद यीशु मसीह को नहीं दे रहे, वो यकीनन इस आगे आने वाले दौर में वो मुखालफे मसीह पर ईमान लाएंगे, क्योंकि आज मसीह पर जब ईमान नहीं ला रहे तो फिर वो मुखालफे मसीह पर ईमान लाएंगे। इसी तरह मेरे अजीजों यहाँ पे हमने जो पढ़ा है, यहाँ पे लिखा है 12वीं आयत में, और जितने लोग हक का यकीन नहीं करते बल्कि नाराजगी को पसंद करते हैं, वो सब सजा पाएंगे। यानी वो सारे के सारे लोग क्या होंगे? सजा पाएंगे। तो मेरे अजीजों आज हमें इस बात को देखना है कि वजह वो हक का यकीन नहीं करते, सच्चाई का यकीन नहीं करते। हक कहते राह और हक और जिंदगी मैं हूं। खुदावंद यशवा मसाया है, यशवा मशायख है। यशवा ये जो मेरे अजीजों वो जो हक को जो मेरे अजीजों यकीन नहीं करते बल्कि नाराजगी को पसंद करते हैं, बुराई को पसंद करते हैं, बुरी बात को पसंद करते हैं, बुरी बातों की तरफ उनका तरजीह रहती हर वक्त। तो मेरे अजीजों इसी तरह हमें इस बात को देखना है। और इसी तरह मेरे अजीजों क्योंकि मेरे अजीजों तुम से कहता हूं, यानी खुदावन यीशु मसीह कहता है कि मैं तुमसे कहता हूं कि जो बुलाए गए हैं, और खुदा यहाँ पे कहता है कि जो बुलाए गए हैं वो मेरे खाने को चखेंगे नहीं, वो मेरी ज़ियाफत में शामिल नहीं हो सकते। हम यहाँ पे देखते हैं लूका की इंजील 14 बाब और उसकी 24 आयत में, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि जो बुलाए गए थे उनमें से कोई शख्स मेरा खाना चखने ना पाएगा। मेरे अजीजों लूका की इंजील 14 बाब में बड़ी ज़ियाफत के बारे में लिखा है और कहता है कि मैं उनमें से कोई शख्स मेरा खाना खाने नहीं चखेगा, ना चख पाएगा। हम जानते हैं कि ये बड़ी ज़ियाफत के दौर में से बहुत से लोग नजात पाएंगे, मगर मिसाल के तौर पे 1 लाख यानी जो पाएंगे, लेकिन ये 1,44,000 यहूदी होंगे। 1,44,000 जो यहूदी हैं वो बच जाएंगे, वो बचाए जाएंगे, और सारी दुनिया में बादशाही की खुशखबरी की मनादी करने के लिए
وہ ایلچی بن جائیں گے، کیونکہ ساری دنیا میں میرے عزیزو یشفع مشایخ کی جو منادی ہے وہ کریں گے۔ 1,44,000 جو میرے عزیزو یہودی ہیں یہ بچائے جائیں گے، اور ساری دنیا میں یہ بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کریں گے، اور اسی طرح میرے عزیزو خدا کے ایلچی ہوں گے۔ ان کی خدمت کے وسیلے سے بہت سے لوگ جو ہے نجات پائیں گے، مگر معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت نجات پانے والے وہ لوگ ہوں گے جن کو اس موجودہ دور میں خوشخبری نہیں پہنچی۔ اس دور میں میرے عزیزو جن لوگ تک خوشخبری نہیں پہنچ رہی، ان کو 1,44,000 جو میرے عزیزو یہاں پہ یہودی ہیں ان کے وسیلے سے خوشخبری پہنچے گی، اور جنہوں نے نجات دہندے کا انکار کیا ہوگا، دانستہ طور پہ جانتے بوجھتے ہوئے جنہوں نے انکار کیا ہوگا، وہی میرے عزیزو بعد میں یقین لے کے آئیں گے، اور میرے عزیزو اسی طرح وہ گمراہ کرنے والی تاثیر کے زیر سائے ہیں، اس میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اسی طرح میرے عزیزو آج ہم نے اس بات کو سیکھنا ہے، سمجھنا ہے، تاکہ ہماری زندگی میں خدا اپنے جلال کو ظاہر کر سکے۔ آج ہمارا جو ٹاپک تھا وہ یہی ہے کہ گمراہ کرنے والی جو تاثیر کا زور ہے، اس اخیر زمانے میں زور چل رہا ہے، اور میرے عزیزو ہم نے دیکھا کہ خدا کے تخت سے وہ روح آئی جس نے سارے نبیوں کی منہ میں جھوٹ بولنے والی تاثیر آ گئی، خدا کی طرف سے خوف والی تاثیر آ گئی، خدا کی طرف سے کجروئی کی تاثیر آ گئی، اور اسی طرح گمراہ کرنے والی جو میرے عزیزو روح ہے طاقت سے آ گئی، اور اسی طرح میرے عزیزو وہ جو جھوٹ کو سچ جاننے والے میرے عزیزو وہ جھوٹ جو تھا ان کے جھوٹ کو سچ جاننے والے میرے عزیزو وہ ہو گئے، کیونکہ ان کے اندر وہ تاثیر کام کرنا شروع ہو گئی، وہ روح کام کرنا شروع ہو گئی۔ آج ہم نے غور کرنا ہے، آیا میرے اندر کون سی روح کام کر رہی ہے؟ خدا کی کون سی روح کام کر رہی ہے؟ خدا نے جو مجھے پاک روح دی ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ آیا میں دنیا سے علیحدہ ہوں؟ دنیا سے علیحدہ ہمارے اندر کوئی بات ہے، یا جیسے دنیا کر رہی ہے ہم بھی اسی طرح کر رہے ہیں؟ ایسا نہ میرے عزیزو ہو۔ ہم میں جو اللہ کا پاک روح مل چکا ہے تو میرے عزیزو پھر ہمارے اندر تبدیلی، بدلاؤ، چینجنگ ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم وہ کہتے کہ جدھر دا لگتا ہے لگاتے جاتے ہیں، اور پھر بھی خدا کے خادم اپنے آپ کو شو کرتے ہیں۔ نہیں، چھوڑ دیں یہ سب کچھ، یہ دنیا پہ رہ جانا ہے، آسمان پہ آپ ساتھ نہیں لے کے جا سکتے۔ تو میرے عزیزو آج ہم نے اس بات کو سیکھا ہے، اس کو آگے اور جاری رکھیں گے اور سیکھیں گے آگے، تاکہ آنے والے دن میں ہم اس کو اور سیکھیں گے، تاکہ ہم سیکھ سکیں کہ گمراہ کرنے والی تاثیر جو ہے، روح جو ہے کہاں سے آتی ہے، زور ہے اس کا، اس اخیر زمانے میں اس کا زور چل رہا ہے۔ تو میرے عزیزو خداوند آپ کو برکت دے، آپ کو سلامتی بخشے، آپ کے خاندانوں کو آپ کو برکت اور سلامتی دے۔ اسی طرح اس کو آنے والے نیکسٹ دنوں میں پھر سیکھیں گے، کہ تاکہ ہم اس کو اور سیکھیں گے آگے کہ گمراہ کرنے والی تاثیروں کے بارے میں، اس کا آنے والے وقت میں ہم سیکھیں گے، تاکہ اور سیکھ سکے اور برکت پا سکے اور آپ خدا کے جلال میں بڑھ سکے۔ مسیح یسوع میں آپ کی سلامتی ہو۔ آمین آمین۔